बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले खबर शामिल करें। कोरोना वायरस के हमले जारी हैं, जबकि लाहौर में 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 13 नए केसेस की तस्दीक हुई है। अस्पतालों में 6 मरीज जेरे इलाज हैं, जबकि कोरोना की हालिया लहर के दौरान केसेस में मुसलसल इजाफा जारी है। शहर में कोरोना वायरस के 13 नए केसेस की तस्दीक हो चुकी है। कोरोना वायरस में मुब्तला 6 मरीज बदस्तूर अस्पतालों में जेर इलाज हैं, जिनमें चिल्ड्रन अस्पताल और म्यू अस्पताल में 2-2 मरीज दाखिल हैं। डॉक्टर्स अस्पताल और शेख ज़ैद अस्पताल में कोरोना वायरस में मुब्तला एक मरीज जेर इलाज है। शहर में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 10% रिकॉर्ड की गई है। दूसरी जानिब पेट्रोल की कीमत में इजाफे के बाद चिंगची रिक्शों के स्टॉप टू स्टॉप किरायों में इजाफा होने लगा। चिंगची ड्राइवर्स ने स्टॉप टू स्टॉप किराया 20 रुपये से बढ़ाकर 30 रुपये कर दिया है, जबकि चिंगची रिक्शा चलाकर रोजी रोटी कमाने वालों का कहना है कि पेट्रोल की कीमत इस कदर बढ़ चुकी है कि सारा दिन चिंगची चलाकर भी अखराजात पूरे नहीं हो रहे, इसलिए किरायों में इजाफा नागुज़ीर है। रेलवे स्टेशन से दीगर इलाकों को जाने वाले चिंगची रिक्शों के किरायों में 30 रुपये तक इजाफा किया गया है, जबकि सवारी इजाफी किराया नहीं दे रही। चिंगची रिक्शा ड्राइवर्स ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि महंगाई में कमी की जाए। पेट्रोल बहुत महंगा हो गया है, हद तो ज़्यादा पेट्रोल महंगा हो गया है। असी की करिए हुण दसो, सवारी नूं 20 तो 30 रुपये कहिए, सवारी किराया नहीं भरती भी। असीं गरीब लोग कित्थे जाइए, इन्नी महंगाई हो गई है। घ्यो वेखो कित्थे टुर गया, चीनी आटा वेखो कित्थे टुर गया। पहला किराया जिहड़ा दाता दरबार दा 40-50 चलदा सी, हले उन्हां नूं 60 कहिए ते नहीं दे रही, वाम नहीं दे रही, वाम लड़दी पई है। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਟਾਫ ਤੋਂ ਸਟਾਫ 20 ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 30 ਕਹੀਏ नहीं ਦਬਾਮ ਦਿੰਦੀ, ਉਹ ਲੜਦੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, नहीं किराया ਵਧਾਉਂਦੀ। हर तरफ शदीद तरीन महंगाई के डेरे। मीठी ईद की स्पेशल सौगात सवैयों की कीमतों में भी 20% इजाफा हो चुका है, जबकि लाहौरियों का नाश्ता भी मजीद महंगा हो गया। चीनी की कीमतों में कमी देखी जा रही है। महंगाई का ना थमने वाला तूफान जारी। मीठी ईद की सुगात सवैयों का 350 ग्राम का पैकेट 120 रुपए, 200 ग्राम रंगीन सवैयां 70 रुपए, 500 ग्राम सूजी की सवैयां 160 रुपए में मिलेंगी। किराना फरोशों के मुताबिक कारखाने वालों ने पेट्रोल, गैस, बिजली और पैदावारी लागत बढ़ने की वजह से सवैयों की कीमतें बढ़ाई हैं। जो सवैयां हैं और ब्रेड वगैरह सवैयां 20% रेट उन्होंने बढ़ा दिए हैं पर केजी पे, और जो ये ब्रेड वगैरह हैं इन पे 10% रेट बढ़ा दिए हैं। ब्रेड लार्ज ब्रेड 20 रुपये इजाफा हो गया और जो स्मॉल ब्रेड है उसमें 10 रुपये इजाफा हो गया। बड़ी डबल रोटी 20 और छोटी ब्रेड 10 रुपए तक महंगी, जबकि होलसेल मंडी में चीनी का 50 किलो का थैला 250 रुपए सस्ता करके 5750 रुपए का हो गया। चीनी होलसेल में 115 और परचून रेट में 120 रुपए किलो में मिलेगी। शहरी कहते हैं वजीर आजम मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और निगरान वज़ीर पंजाब मोहसिन नकवी महंगाई का नोटिस लें, अवाम को महंगाई से निजात दिलवाएं। कैमरा टीम के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। रुपया तगड़ा और डॉलर कमज़ोर। इंटरबैंक में डॉलर 81 पैसे सस्ता हो गया, जबकि इंटरबैंक में डॉलर 284 रुपये से नीचे आ गया है। इंटरबैंक में डॉलर 283 रुपये 90 पैसे पर बंद हुआ। आपको अपडेट कर रहे हैं, इंटरबैंक में डॉलर 81 पैसे सस्ता हो चुका है, जबकि इंटरबैंक में डॉलर 284 रुपये से नीचे आ गया। इंटरबैंक में डॉलर 283 रुपये पर बंद हुआ। दूसरी जानिब निगरान हुकूमत ने वाटर सप्लाई की 500 से ज़ायद 5 अरब रुपए मालियत की स्कीम्स का बजट इंक्रीज़ कर दिया है, जबकि महकमा हाउसिंग ने लाहौर समेत पंजाब भर में मज़कूरा स्कीम्स को फ़ंड जारी कर दिया। ज़राए के मुताबिक निगरान हुकूमत ने अवामी फलाह के मनसूबों को फ़ंड जारी करने की इजाज़त दे दी है। स्कीम्स फ्रीज़ होने पर महकमा हाउसिंग ने निगरान हुकूमत से इन स्कीम्स के फ़ंड अनफ्रीज़ करने के लिए रजू किया था। अब आपको बराह रास्त ले चलते हैं। गौहर एजाज का तकरीब से खिताब जारी है। 4 एकड़ की मौजूद थे, नक्शा हमने अप्रूवल के लिए दिया हुआ था, लिए हमारा अप्रूव नहीं हुआ। और उस मार्केट में जब 5% का इंटरेस्ट रेट था, मैंने कहा मैं प्रोजेक्ट को लॉन्च नहीं करूँगा। मेरा सारा बोर्ड मुझसे नाराज़ हो गया कि गौर साहब आप सही चीफ एग्जीक्यूटिव नहीं हैं, सारा बैरिया टाउन क्या सारा अप्रूव्ड है, दूसरे प्रोजेक्ट अप्रूव होते हैं। मैंने कहा मैं नहीं करूँगा लॉन्च जब तक कि एक फुट इसका अप्रूव नहीं हो। अल्हम्दुलिल्लाह 7 जुलाई को मैंने नक्शा डाला। 7 जुलाई को हमने गेट्स आर अबाउट टू ओपन, 12 रबीउल अव्वल का दिन था। उस दिन मैंने उस दिन प्रोजेक्ट को खोला और उसके बाद से वो सफ़र फ़ेज़ 1 का चलता चला गया। इंटरेस्ट रेट जैसे आज 21% पे हैं, उस ज़माने में भी 15-16% पे आ गए।
تو جب انٹرسٹ ریٹ بڑھتا ہے تو انویسٹر مارکیٹ سے نکل جاتا ہے, صرف کنزیومر رہ جاتا ہے. تو الحمدللہ وہ ایک بنیاد ڈلی, مجھے معلوم نہیں کہ اللہ نے مجھے اس راستے پہ ڈالنا تھا کہ میرے پاس کبھی آج تک انویسٹر آیا ہی نہیں, کیونکہ ہم نے پھر انویسٹر کا پروڈکٹ بنایا ہی نہیں. تو وہ پہلا دن اور آج کا دن خدا کا شکر ہے کہ لیک سٹی اپنا پروڈکٹ 1-1 روپیہ آفیشیل پیسے پہ بیچتی ہے, آفیشیل کانٹریکٹ پہ بیچتی ہے. 3 سال کا پیمنٹ پلان ہوتا ہے, 2 سال کا پیمنٹ پلان ہوتا ہے, 1 سال کا پیمنٹ پلان ہوتا ہے. 100% آفیشیل وائٹ کیپٹل سے لیک سٹی اپنا پلاٹ بیچتی ہے, اس کو ڈیلیور کرتی ہے اور کوشش کرتی ہے کہ اس کو بہترین طریقے سے اس کو ڈیلیور کرے. ہر نماز میں اللہ سے یہ دعا مانگتا ہوں کہ یا اللہ جیسے انہوں نے سوچا ہے ایسے پروجیکٹ کو ڈیلیور کرنے کی توفیق دے دے جو ان کی سوچ میں بھی نہ ہو. اس دعا کے ساتھ ہر روز رات کو سوتا ہوں اور اس پروجیکٹ میں جو ہے وہ آج 19 سال سے اس پروجیکٹ میں ہوں. 2022 میں فیز 1 99% مکمل ہو گیا. ہم نے سارے کمپلیشن سرٹیفکیٹس لے لیے. میجر فاروق جیسے بتا رہے تھے, میجر فاروق لیک سٹی جو ہولڈنگ ڈیولپر ہے اس کے بہاف پہ ایڈمنسٹریٹر تھے. میں نے اس کی میٹنگ کی. اس کا لا ہے کہ اگر پروجیکٹ کمپلیٹ ہو جائے تو اس کے بعد پہلا رائٹ ہے کہ کیا ڈیولپر خود اس کو مینیج کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے اس کو ایک مینجمنٹ کمپنی بنانی پڑے گی آفیشیلی. اس مینجمنٹ کمپنی کو جو کہ نو پروفٹ کمپنی ہوگی, اٹ ول بی اے نو پروفٹ کمپنی, اس کمپنی کو بنایا جائے گا اور وہ مینجمنٹ کمپنی اس کام کو جو ہے وہ ذمہ داری سے اس کو ادا کرے. ڈیولپر جو ہے اس کا مین اسپانسر بنے گا اور ریزیڈنٹس اس کا حصہ بنے گے. تو ہم نے پہلا سال جب مکمل کیا تو میجر فاروق اس کو ہیڈ کر رہے تھے. تو اس کو جب سپریٹ کیا ڈیولپر سے مینجمنٹ کو, کہ جیسے میجر فاروق بتا رہے تھے کہ یہ جیسے لیک سٹی گولف اینڈ کنٹری کلب ہے, یہ ایک سپریٹ کمپنی ہے جو آج اس کی بھی خوشخبری ہم نے دینی کہ لیک سٹی گولف اینڈ کنٹری کلب جو سپریٹ کمپنی ہے اس کی ممبرشپ بھی آج سے کھول دی گئی. تو جو لیک سٹی گولف اینڈ کنٹری کلب کی ممبرشپ لینے چاہے آج سے لیک سٹی گولف اینڈ کنٹری کلب کی ممبرشپ لیک سٹی گولف اینڈ کنٹری کلب نے آج سے اوپن کر. تو یہ ایک سپریٹ, اس کا ایک سپریٹ سٹاف ہے. اس کا 200 نارمن بہتر بتائیں گے 240 یا 245 لوگ ہمارے نارمن ہمارے یہاں پہ نارمن کار ہمارے آسٹریلین گولف ڈائریکٹر ہیں جو کہ جنہوں نے پوری گولف کورس کو بنایا اور ساتھ وہ کنسلٹنسی بھی دیتے ہیں لیک سٹی ہولڈنگ کو ڈیولپمنٹ میں لینڈسکیپنگ کے لیے. تو یہ اسٹرکچر لیک سٹی مینجمنٹ نے لے لیا. اگر لیک سٹی مینجمنٹ جب ہم نے حساب بنایا پہلے سال کا 30 جون 22 کا, جب 30 جون 22 میں میں لے جاؤں اس لیے کیونکہ ایک بہت امپورٹنٹ ٹائم ہے 30 جون 22 کہ ہماری کرنسی کا ریٹ 150 روپے تھا 30 جون 22 میں. ایسا لگتا ہے جیسے پتہ نہیں کتنے سال پرانی بات ہے. تو 30 جون 2022 میں شاید 170-180 روپے پہ کلوز ہوئی تھی بائٹ, لیکن پورے سال کی ایوریج شاید 150 روپے تھی. تو اس میں 22 کروڑ روپے کا لیک سٹی مینجمنٹ نے اپنی بیلنس شیٹ میں, تو میں مسجد میں گیا تو ہمارے دوست کھڑے تھے, انہوں نے کہا کم از کم آپ نے 25 کروڑ روپے کی پہلے سال سبسڈی دی. تو میں حیران ہوا, مجھ سے زیادہ میرے دوست کو پتہ ہے جو M1 میں ہمارے رہائشی ہیں. تو M1 پہلا سیکٹر تھا جو یہاں پہ بنا, M8 آخری سیکٹر ہے جو ابھی یہاں بنا ہے. اور جب ہم نے اس سیکٹرز کو جو فیز 1 کے ہیں اور اس کی مینجمنٹ کا ریونیو اور مینجمنٹ کا ایکسپنس جو لیک سٹی مینجمنٹ والے, تو 22 کروڑ کی سبسڈی جب میں نے اس کا حساب منگایا میجر فاروق سے تو انہوں نے کہا ہم ایوریج ریزیڈنٹ سے 3000 روپے چارج کرتے ہیں ڈفرینٹ کیٹیگری میں. تو میں نے کہا کیا ہوگا, تو انہوں نے کہا 2500 گھر ہیں. بڑا آسان اس کا فارمولہ ہے, سننے والی بات ہے. 3000 روپے ایوریج ریزیڈنٹ سے چارج کر رہے ہیں. 5-7 مرلے کا ایک ٹیرف ہے, 10-12 مرلے کا ایک ہے, ایک کنال کا ایک اور ہے. تو ایوریج 3000 روپے چارج کرتے ہیں تو 2500 گھروں سے 75 لاکھ روپے مہینہ آتا ہے. 3000 روپے ضرب 2500 گھر 75 لاکھ آتا ہے. اور جو خالی تنخواہ 4300 لوگوں کی ہے وہ صرف تنخواہ ہی 1 کروڑ 20 لاکھ روپے ہے. میں نے کہا یہ بات مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی 30 جون 22 کو. انہوں نے کہا جی ان کی صرف سیلری جو 430 آدمی آپ نے اسٹینڈرڈ بنایا ہے اس میں اس کی تنخواہ ہی صرف
اور یہ تنخواہ 30,000 روپے والی لگا رہے ہیں، جو کہ 25,000 کی ایوریج سیلری اور 5,000 روپے اس کا ایوریج سٹاف کا خرچہ ہے. اس کے بعد 1,20,00,000 کی سیلری اور ریزیڈنٹ سے 75 لاکھ دے رہے ہیں. تو میں نے آفیشلی ہم نے میجر فاروق صاحب کو ایڈمنسٹریٹر سے جو ہے وہ ریٹائر کر کے ان کو دوبارہ ای ڈی لینڈ لیک سٹی میں لیا. ایک پروفیشنل ینگ جو ہے وہ بریگیڈیئر کو اس کو یہ ٹاسک دیا، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ بیسٹ بریگیڈیئر کو ڈی ایچ اے کا ایڈمنسٹریٹر بنایا جاتا ہے. دے آر ایٹ بیسٹ ایٹ مین مینجمنٹ. تو اس میں 3 کام تھے، ایک لینڈسکیپنگ تھی اور ایک سیکیورٹی تھی اور ایک اپ کیپ تھی. تو میں نے کہا آپ کریں. تو انہوں نے کہا میں بجٹ کیسے پورا کروں گا، یہ میرے پاس پہلے دن میٹنگ میں آئی. تو نے کہا 75 لاکھ کا میرے کو ریزیڈنٹ ریونیو دیں گے، پلاٹ والے پیسے نہیں دیتے، تو میں 75 لاکھ روپے سے گور صاحب 1.25 کروڑ کی سیلری ہے، پیسے کیسے پورے کروں گا. تو میں نے بریگیڈیئر صاحب کو کہا بریگیڈیئر صاحب مجھے آپ مشورہ دیں گے کیسے پورے کریں گے. انہوں نے مشورہ دے کے ایوریج سارا 2,000 روپے سارے ریزیڈنٹس کا 2,000 روپے صرف ریٹ بڑھا دیا. میں نے کہا سبسڈی تو پچھلے سال آپ نے 10,000 روپے دی تھی، اگر 2,500 ریزیڈنٹ تھے تو 9,000 روپے کی سبسڈی بنی پر ریزیڈنٹ، تو آپ صرف 2,000 بڑھا رہے ہیں. انہوں نے کہا جی میں نے پرپوز کرتا ہوں صرف 2,000 بڑھائیں. تو وہ 2,000 روپے انہوں نے بنایا کہ صرف سیلری جو ڈائریکٹ سٹاف ہے آپ کا سیکیورٹی اور لینڈسکیپنگ کا صرف سیلری میٹ ہو جائے 1,20,00,000 کی. تو میں نے کہا یہ جو پانی کے چارج ہے، یہ اسٹریٹ لائٹ کا چارج ہے، یہ مسجدوں کی مینجمنٹ کا چارج ہے، یہ باغوں کو سجانے کا چارج ہے، یہ ریپیئر مینٹیننس کا چارج ہے، یہ سالڈ ویسٹ کی پکنگ کا، یہ کون دے گا؟ انہوں نے کہا جی یہ ڈیولپر کو بھی اٹھانا پڑے گا. میں نے کہا میں اٹھاؤں گا، میری کمٹمنٹ لیک سٹی کے ساتھ ہے اور لیک سٹی ہی جو بھی اس کا ڈفرینشیل ہوگا دیں گے. بعد میں مجھے پتا چلا اس کے اوپر بھی 25 یا 26 ریزیڈنٹ اکٹھے ہو گئے. انہوں نے کہا یہ 2,000 روپے بھی ہم نے نہیں دینا. مجھے بڑا افسوس ہوا کہ لیک سٹی 8,000 روپے کی فی گھر کو سبسڈی دے رہی ہے پر منتھ، جو کہ ہم اپنی مرضی سے دے رہے ہیں، آپ نہیں مانگ رہے اور ہم دیتے رہیں گے. اور 2,000 روپے جو صرف سیلری ڈائریکٹ میٹ کرنے کے لیے، وہ بھی ڈائریکٹ سیکیورٹی اور لینڈسکیپنگ کی سیلری 430 آدمی کی، وہ سیلری میٹ کرنے کا جو ایکسپینس انہوں نے بریگیڈیئر صاحب نے پچھلے سال کا اس سال بڑھایا، وہ بھی لوگوں نے جا کے کورٹ میں چلے گئے. اب کورٹ میں جانے کا آج میں کیوں یہ بات کر رہا ہوں؟ یہ لیک سٹی مینجمنٹ بھی بیٹھی ہے، لیک سٹی ریزیڈنٹس بھی بیٹھے ہیں. آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے یہ کانسیپٹ ہے، نہیں تو یہ بھی لیک سٹی بھی ایک جو ہے وہ اگر ہم اس طرف چل پڑیں گے، اگر آپ لیک سٹی ریزیڈنٹ اس کی اونرشپ نہیں لیں گے خود، کیونکہ آپ اونر ہیں اب اس کے ساتھ لیک سٹی مینجمنٹ کے ساتھ، تو یہ تو قبرستان بن جائے گا. کیونکہ کورٹ تو سمپل کہے گی اس کو جو ہے آپ لوکل گورنمنٹ کے حوالے کر دیں. لیک سٹی ریزیڈنٹ تو 40 کروڑ روپے کی یا 25 کروڑ کی سبسڈی نہیں دے سکتے. دے سکتے ہیں؟ کیسے دیں گے؟ کوئی مینیج بھی نہیں کر سکتا. تو آج لیک سٹی ایز اے ڈیولپر میں آج زندہ ہوں، یہ میرے ہاتھ کا بنا ہوا ہے اور میں اس کو کوشش کر رہا ہوں کہ اس کو سٹرکچر میں لے کے چلوں اور جو ہے اس پروجیکٹ کو جس طرح ہم نے خواب دیکھا ہے اسی طرح اس خواب کو لے کے چلیں. لیکن بڑی انٹرسٹنگ ایک سوچ ہے، میں وہ بھی شیئر کروں گا. مجھے ایک فون آیا رات کو انہی دنوں میں، M5 کے ریزیڈنٹ تھے، پتہ نہیں یہاں آج موجود ہیں کہ نہیں، ان کے گھر چوری ہوئی تھی. یہاں موجود ہیں M5 کے ریزیڈنٹ؟ ان کے گھر میں چوری ہوئی تھی. تو M5 میں نے ان کو کہا کہ 100 پلاٹ ہیں M5 کے سیکٹر میں، تو آپ 3,000 روپے ایوریج دیتے ہیں، 3 لاکھ روپے. میں کہا ہاں جی. تو دیکھیں جی ہمارے اسٹریٹ پہ چوری ہوگی. میں نے کہا آپ یہ دیکھیں کہ لیک سٹی مینجمنٹ نے اس جگہ پہ 2 سیکیورٹی گارڈ ہر شفٹ میں رکھے ہوئے ہیں اور ایک گیٹ پہ، مطلب 3. تو 3 شفٹوں کا مطلب ہے 9. تو یہ تو 3 لاکھ روپے دیتے ہیں، یہ تو صرف 9 سیکیورٹی گارڈ میں پورا ہو گیا. تو انہوں نے کہا جی اس کو ڈبل کیا جاتا. میں نے کہا بالکل، اگر کسی بھی سیکٹر میں تکلیف آئی ہے، لیک سٹی کا کام ہے اس کو ڈبل نہیں ٹرپل بھی کریں. ناؤ دا کانسیپٹ از کہ میں آپ کو صرف سمجھانا چاہ رہا ہوں 3,000 روپے اگر دیں گے 100 گھروں پہ 3 لاکھ روپے، تو وہاں 2 سیکیورٹی گارڈ 100 گھروں پہ ہوں گے ایک شفٹ میں، تو 3 شفٹوں میں 6 اور ایک گارڈ اس سیکٹر کے گیٹ پہ کھڑا ہے، تو 9 آدمی کی تو تنخواہ ہی 3 لاکھ ہے. تو 3,000 روپے 100 بندے مل کے 3 لاکھ دے رہے ہیں. تو پانی کس نے دینا ہے؟ سالڈ ویسٹ کس نے کرنی ہے؟
स्ट्रीट लाइट्स के पैसे किसने देने हैं, मेंटेनेंस और रिपेयर्स किसने देनी है फॉर ऑल टाइम्स टू कम. देयर इज नो अंडर, आई एग्री, लेक सिटी मैनेजमेंट ने अब रेजिडेंट के साथ मिलके उसको इकट्ठे करके इस कॉन्सेप्ट को आगे लेना है, एवॉल्व करना है. और आपने बताना है जहाँ के ज़िया हो रहा हो. आपने लेक सिटी सेक्टर से मैंने कहा कि आप नॉमिनेट करें 2 रेजिडेंट्स जो कि एक्टिव हों और वो उसके अंदर पार्टिसिपेट करें और ओन करें, क्योंकि अदरवाइज़ अगर ये नहीं होगा और हम इस फॉर्मूले को हम जिस तरह चाहते हैं कि लेक सिटी का एक ख्वाब है पूरा हो, तो उसके बाद दूसरी ऑप्शन तो सिर्फ लोकल गवर्नमेंट है. तो हम काउंसलर के पास जाया करेंगे कि यहाँ बत्ती बदलवा दो, हम काउंसलर के पास जाएंगे यहाँ घास साफ करवा दो. तो उसकी सेकंड ऑप्शन तो यही है, जैसे किसी और भी प्रोजेक्ट में हो सकती है. आज आप एक बेस्ट कम्युनिटी है, एक आइडियल कम्युनिटी है जिस विजन पे चल रहे हैं. तो क्या जब लेक सिटी 8,000 रुपये 1 लाख रुपए फी रेजिडेंट दे रही है, हम अपने खर्चे का 2,000 रुपये पे कोर्ट का स्टे लेने चले गए. मैं तो खुद हैरान परेशान हूँ कि शायद समझाने में फ़र्क है कि हम ये तनख्वाह भी नहीं देना चाहते जो वहाँ पे लैंडस्केपिंग और सिक्योरिटी गार्ड्स काम कर रहे हैं. आज क्या ये लोग जो मेरे पास पीछे बैठे हैं, ये 430 लोग, क्या आप लोग 25 और 30 हज़ार रुपये में गुजारा कर सकते हैं? मुझे जवाब दीजिए. क्या आप लोग 25 और 30 हज़ार रुपये में गुजारा कर सकते हैं? नहीं. लेक सिटी मैनेजमेंट ने तो इनकी सैलरी भी बढ़ानी है. उनको इन्फ्लेशन है, 150 रुपये का रेट 300 रुपये हो गया करेंसी का. पूरे मुल्क में इन्फ्लेशन का पहाड़ है, ये कैसे काम कर सकते हैं? मतलब लेकिन आपको डिफेंड करना पड़ेगा, नहीं तो 26 लोग इस गुस्से में कि 2000 क्यों बढ़ा है. वो 99% जो लोग पे कर रहे हैं, 99% लोगों ने पे किया. वो 1% है 2500 में से 25 लोग, वो 99% को ख़राब करने जा रहे हैं. आप लोगों को खड़ा होना पड़ेगा लेक सिटी मैनेजमेंट के साथ. दिस इज़ माई पॉइंट ऑफ व्यू. लेक सिटी ब्रिगेडियर मजर नहीं कर सकते. लेक सिटी होल्डिंग इज़ अ डेवलपर, उसने एक कंपनी फॉर्म कर दी लेक सिटी मैन. आपको इंटरैक्ट करना पड़ेगा, आपको ओनरशिप लेनी पड़ेगी. और मैं पीछे खड़ा हूं कि जो शॉर्टफॉल है मैं दूंगा, प्लॉट वाले पैसे नहीं दे रहे मैं डालूंगा, आप लोगों में से कोई पैसे अदा नहीं कर रहे मैं डालूंगा. अगर कोई शॉर्टफॉल है तो लेक सिटी होल्डिंग डालेगी. लेकिन अगर आप कहें कि हमने तनख्वाहें भी पूरी नहीं करनी, फिर ये लोकल गवर्नमेंट को चला जाएगा. ये कॉन्सेप्ट है जो कि इवॉल्व हुआ है लेक सिटी से, और इस कॉन्सेप्ट को हमने सक्सेसफुल बनाना है. और इंशाअल्लाह ताला जो बुनियाद रखी है, ये पहला स्टेप है. लेक सिटी होल्डिंग लेक सिटी मैनेजमेंट की तरफ जा रही, लेकिन लेक सिटी होल्डिंग हमेशा खड़ी है साथ. मैं आपको साथ ये कह रहा हूँ, अगर आज लोग पैसे नहीं देते प्लॉट के, तो उसके पैसे भी सब्सिडी नहीं बल्कि उसका लोन जो है लेक सिटी होल्डिंग दे रही. किसी ने अगर प्लॉट खरीदा हुआ है, वो तो महीने के किराया नहीं देता, अपना मेंटेनेंस चार्ज किसी सूरत में आप ले भी नहीं सकते उससे. वो तो जब बेचने आएगा तो देगा. तो उस वक्त तक का पीरियड क्या रेजिडेंट बीट करेंगे? नहीं. तो लेक सिटी होल्डिंग पीछे खड़ी है. क्या रेजिडेंट एसोसिएशन कर सकती है? नहीं. क्या लोकल गवर्नमेंट देगी? नहीं. कौन देगा? तो लेक सिटी होल्डिंग अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान के हमने इस कॉन्सेप्ट को बनाया है, और 18 साल इसको हमने किसी कॉन्सेप्ट पे इसकी किताबें भी अलहदा नहीं की. पिछले साल से अलहदा की क्योंकि इसको मुकम्मल कर दिया गया. लेक सिटी ने अल्हम्दुलिल्लाह 10,000 से ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ पिछले 18 साल के सफ़र में जो है वो डिलीवर किए. मुझे अपनी टीम पे फ़ख्र है. आज ईद के मौके में मैं पूरी लेक सिटी, चाहे वो लेक सिटी होल्डिंग का स्टाफ है, चाहे वो लेक सिटी मैनेजमेंट का स्टाफ है, चाहे वो लेक सिटी डेवलपर का स्टाफ है, चाहे वो गौर एजाज फाउंडेशन का स्टाफ है, मैं चारों टीम्स को आज ईद बोनस का अनाउंस करता हूँ. इसके साथ साथ आज की सेरेमनी में हम अवार्ड्स अनाउंस कर रहे हैं, जिसमें पहला अवार्ड है बेस्ट
मैनेजर ऑफ द ईयर, हमारी कैटेगरीज हैं मैनेजर, जनरल मैनेजर, उसके बाद एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर। तो बेस्ट मैनेजर का अवार्ड शेयर कर रहे हैं दो डेवलपमेंट टीम्स के मैनेजर्स, नवीद अरशद और सनम शाह। प्लीज कम ऑन स्टेज। नवीद अरशद, सनम शाह। बेस्ट मैनेजर कैटेगरी में दोनों डेवलपमेंट टीम्स की तरफ से टाई है। सीईओ लेक सिटी गौहर एजाज का तकरीब से खिताब जारी था। लेक सिटी में सालाना अवार्ड 2023 की तकरीब दी गई। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी और गवर्नर पंजाब ने इस तकरीब में खसूसी शिरकत की है। लेक सिटी में सालाना अवार्ड 2023 की तकरीब जारी है। सीईओ गौहर एजाज इस तकरीब में खिताब कर रहे थे। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी और गवर्नर पंजाब ने इस तकरीब में खसूसी शिरकत की है। लेक सिटी में सालाना अवार्ड 2023 की तकरीब जारी है। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही।